मालिक बनाए। तो भाई मेरे, अगर मजबूर हैं और अपना हक लेने के लिए ये काम करना पड़ रहा है तो यकीन माने बहरहाल बचें हत्तल इम्कान, लेकिन अगर मजबूर हैं तो अल्लाह क्या करेंगे भाई, क्या करेंगे, दे दें। फिक्स डिपॉजिट का पैसा जो मैंने जमा किया है, क्या मेरी मौत के बाद वो मेरे बच्चों के लिए हलाल होगा या हराम होगा? आपका जो असल माल है वो तो आपके लिए, आपके बच्चों के लिए हलाल है, लेकिन जो उसके अंदर जायद माल है वो आपके लिए और आपके बच्चे दोनों के लिए वो हराम है। दरइया में दर्स माशाअल्लाह अच्छा था, हाँ, मगर उसमें आप कमी कर गए। वो कमी अब कब पूरी की जाएगी? ये फिर किसी तरह दूसरे दर्स में भी इसी मौजू पर रोशनी डालें। देखें, कमी तो बहरहाल मैं कोशिश करता हूँ कि वो कोई कमी ना हो, मौजू को हत्तल इम्कान में वाज़ेह तौर पर खोल के बयान करके और उसके जितने भी जाविये हैं उन जावियों पर रोशनी डालने की कोशिश करता हूँ। लेकिन मैं भी इंसान हूँ और ये जो मुसलसल आप लोग 30 दिन ये जालियात वाले मुझे निचोड़ रहे हैं, और अल्लाह की कसम आप भी, मैं कोई कंप्यूटर कोई मशीन तो नहीं हूँ, ये जो मैं बोल रहा हूँ जाहिर है ये मैं इंसान हूँ, मैं तैयारियाँ करता हूँ, ये लोग मुझे क्या मशीन समझे हुए हैं। अल्लाह आइंदा आप इन्हें नसीहत करें कि 1 महीने का प्रोग्राम 2 महीने में करवाएं। हमने ऐसे ही किया था, 1 महीने का प्रोग्राम 15 दिन नहीं बल्कि 20 दिन में। लेकिन अब जो दूसरे जालियात वाले हैं, रोज़ाना उन्होंने सिफारिशें कर करके मांग के 1 दिन दे दो, 1 दिन ये भी जो खाली है वो दे दो। अब क्या करें, मैं भी इंसान हूँ। अब वो सिफारिश जो करते हैं, डर भी लगता है कि कहीं अल्लाह ताला नाराज़ ना हो जाए कि तुझे बड़ा गुरूर आ गया, तू नहीं जाता है जब लोग बुला रहे हैं। वल्लाह इस खौफ से वो छुट्टियां भी मैंने दे दी हैं, मैं क्या करूं। तो भाई मेरे, लेकिन आइंदा के लिए बहरहाल परहेज़ करें। अगर अच्छे प्रोग्राम सुनने हों अच्छा, तो बहरहाल हमें गैप देने की ज़रूरत है और ये तैयारी करने की भी मुकम्मल ज़रूरत है। ये लोग जो है इस तरह से कर रहे हैं, बहरहाल ये जुल्म है, ये भी एक जुल्म है। बहरहाल मुस्लिम रियासत या गैर मुस्लिम रियासत में मुस्लिम लड़कियां बतौर नर्स के काम करती हैं, जायज़, अगर वो पर्दे से करती हैं तो जायज़ है। नाजायज़ अगर बेपर्दगी के साथ, जैसे हमारे मुल्कों में डॉक्टर भी क्या कहते हैं, और सेल्समैन भी और बिजनेसमैन भी, और जो ऑफिसों में बैठे हैं ऑफिस सेक्रेटरियां, ये सेकंड बीवी के नाम पे रखे हुए हैं इनको, ये सरासर हराम है। पर्दे के साथ जहाँ हो रहे हैं वहाँ हलाल है। माशाअल्लाह, ये तो बहुत लंबा है। बहरहाल आज के इस तजारती दौर में हम मुसलमान अपने, ये ज़रा समय बहुत लंबा है भाई, इसको मैं ज़रा आखिर में रखता हूँ। ये ज़रा सा मैं छोटे छोटे सवालात का जवाब दे दूँ, मैं खड़े खड़े मैं भी थक गया हूँ, समझ रहे हैं। अच्छा, इंडिया और पाकिस्तान में ख़वातीन सजदे में अपने को करीब करके कोल्हों को ज़मीन से लगा देती हैं, जबकि सऊदी अरब में कोल्हों को ज़मीन पर नहीं लगाते। कुरान हदीस की रोशनी में सही तरीक़ा बताएं। सही तरीक़ा वही है जो मर्दों का है, वही औरतों का भी है, वही मर्दों का है, दोनों का भी। भाई आप लोग उठ के जा रहे हैं तो मैं भी चला जाऊँ? आप बैठे बैठे जब थक रहे हो तो मैं तो खड़ा हूँ, इम्तिहान दे रहा हूँ। भाई मेरे, थोड़ी देर सब्र करो, ज़रा हौसला रखो यार, नहीं तो मुझे कोई मेरे ऊपर फ़र्ज़ नहीं है कि मैं आपके इन सवालों का जवाब दूँ खड़ा होकर के। कम से कम आप ही जब उठ के चले जाओगे तो मैं क्या अकेले इन कालीनों को, और बेचारा एक कैमरा मैन है इसको मैं सुनाऊंगा? ये तो सुनता ही रहता है। क्या नहीं, सही बात है। अगर मैं आपके लिए कुर्बानी दे रहा हूं तो यकीनन आपको भी थोड़ा 5-10 मिनट कुर्बानी देनी चाहिए, ये कोई और इल्म ही की बात है। तो बहरहाल सुनिए उसको, नहीं तो मेरी हिम्मत टूट जाएगी, तो मैं भी ऐसे कहूँगा आकर के अपना वक्त पूरा करके निकल जाऊँगा। जाओ, नहीं ऐसा ना करें, बल्कि जो काम है उसको आखिर तक पहुँचाएं। आखिरी मजलिस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब लोग मजलिस ख़त्म हो जाती है ना, जब लोग पलट के जाने लगते हैं, सुनो अल्लाह के नबी की ये प्यारी प्यारी बातें, असल में मालूमात ना होने की बिना पे अल्लाह के फरिश्ते कहते हैं, इरजिउ इला बुयूतिकुम, ऐ अहले मजलिस, अब तो मजलिस ख़त्म हो गई है, अपने अपने घर लौट जाओ, अल्लाह ने तुम्हारे गुनाहों को माफ़ फरमा दिया है। तो कितना बड़ा अजर है, आप इसको छोड़ कर पहले भाग के जा रहे हैं। ज़रा ये दुआ भी फरिश्तों की लेते जाओ और मजलिस की दुआ भी लेते जाओ। तो ख़वातीन दरइया से आए हों चाहे अलखरज से आए हों, मैं भी हाइल से आया हूँ, आप ये भी तो सोचें। पीछे एक साहब लुक़मा दे रहे हैं दरइया से आए, तो हमने कहा वो कहीं से भी आए हों, मुझे भी आराम करने का हक़ है। ख़वातीन का मस्जिद में नमाज अदा करना कहाँ तक जायज़ है, ख़ास कर ईद और तरावी की नमाज, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान देखें, ख़वातीन का
अपने घर में नमाज करना पढ़ना ये सबसे ज़्यादा अफजल है। यहाँ तक कि वो ख़वातीन जो हज के लिए उम्रा के लिए हरम में जाती हैं उनके लिए भी अपने घर में नमाज पढ़ना ये ज़्यादा अफजल है बनिस्बत खाने काबा और मस्जिद नबी में नमाज पढ़ने से। अगर वो अपने घर में नबी के फरमान पर अमल करते हुए नमाज पढ़ेंगी तो 1 लाख से कहीं ज़्यादा उनको इंशाअल्लाह सवाब अल्लाह देगा, क्योंकि नबी ने फरमाया है उसी मस्जिद नबवी और उसी खाने काबा के हिसाब से। अलबत्ता अगर वो मस्जिद में आती हैं तो कोई माई का लाल उन्हें मस्जिद से, बशर्ते कि वो पर्दे के साथ, खुशबू वगैरह के साथ ना आए, ज़ेब व ज़ीनत के जाहिर करने के साथ ना आए, पर्दे के साथ आएँ, खुशबू वगैरह न लगाएं, इख्तलात के साथ ना आएँ, समझ रहे हैं? तो वो औरतें मस्जिद में आए तो उन्हें रोका नहीं जा सकता। अलबत्ता औरत का अपने घर में नमाज पढ़ना ये मस्जिद में नमाज पढ़ने से कहीं ज़्यादा अफजल और बेहतर है। अगर किसी मजबूरी के वक्त अगर किसी मजबूरी के वक्त क्यों को कप के बगान से यानी पता नहीं ये क्या साफ लिखें ज़रा, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। अर्ज़ है कि मक्के में खाने काबा के गर्दो नवाह में जो बिल्डिंग है उनमें लोग नमाज अदा करते हैं इमाम काबा के पीछे, हालांकि वो बिल्डिंग खाने काबा के अहाते से बाहर है, क्यों उनकी जमात हो जाती है? हरगिज़ नहीं होती है। मैं यहाँ सऊदी अरब में हूँ, अगर मैं अपनी माँ या बाप बीवी हज करना बुलाऊँ महरिम के बगैर, क्या ऐसे उनका हज या उम्रा हो जाएगा? मेहरबानी करके जवाब कुरान हदीस की रोशनी में दें। बगैर महरिम के जो आप बुला रहे हैं, अगर आप उनके साथ मक्के और मक्के में लग रहे हैं तो यकीनन हज और उम्रा तो हो जाएगा, तब रहा उन्हें गुनाह उसका मिलेगा जो वो बगैर महरिम के उन्होंने सफ़र किया है। अल्लाह से वो तौबा करें, अल्लाह तौबा कबूल करने वाला है। अगर आदमी उम्रा कर ले तो क्या उस पर हज फ़र्ज हो जाता है? नहीं, ऐसी बात नहीं है। वितर की नमाज में वितर की दुआ रुकू से पहले करनी चाहिए या बाद, दोनों जायज़ है, रुकू के कब्ल भी और रुकू के बाद भी। क्या कोई शख्स ये वसीयत कर सकता है कि मुझे फ़लाँ कब्रिस्तान में दफन किया जाए? बेशक कर सकता है, समझ रहे? अगर वो कब्रिस्तान मुसलमानों के हदूद अंडर में हो, मुसलमानों के कब्ज़े में हो, ये नहीं कि वो दुश्मनों के कब्रिस्तान में कहे मुझे वहाँ दफन करियो तो जान हथेली पे रख के आप जाएं वहाँ उसकी वसीयत पे अमल करने के लिए। या कोई हिंदुस्तान पाकिस्तान में मरे और कहे मुझे मदीने या मक्के की खबर में दफन करना, तो बेचारा कहाँ से करेगा दफन, समझ रहे? हाँ, क्या कोई शख्स जगह मुंतखब कर सकता है कि मुझे इस जगह दफन किया जाए? ऐसा तो नहीं है, ऐसा नहीं कि कोई जगह मुतयन करे। ऐसे मेरी नज़र से कोई ऐसी रिवायत सहाबे कराम की नहीं गुजरी है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। अगर आपको पता हो या इल्म हो तो आप लोगों में से कोई बताए, मुझे तो ऐसा इल्म नहीं है। क्या कोई शख्स मरने से पहले अपनी खबर तैयार करवा सकता? नहीं, ये तमाम सब चीज़ें ये सज्जादा नशीन वगैरह करवाते हैं। ये तशरीह बयान करें 4 अल्फाज की तशरीह बयान करें। नेज़ ये भी बताना है कि इनमें क्या फ़र्क है, यानी इनके माने क्या हैं? पैगम्बर, अम्बिया, नबी, रसूल। देखें, पैगम्बर और रसूल ये एक ही माना है, नबी और अंबिया इसका भी एक ही माना है, समझ रहे हैं? नबी और अंबिया, नबी एक है और अंबिया कई वो कहते हैं। तो आप यूं ले लें पैगंबर और रसूल, नबी या अंबिया, है ना? इनमें फ़र्क क्या है? नबी कहते हैं जिसके पास वही आई हो और कोई नई शरीयत लेकर के ना आया हो, ये। और रसूल कहते हैं जिसके पास अल्लाह की वही भी आई हो और वो नई शरीयत भी लेकर के आया हो, उसको रसूल कहते हैं। तो हर रसूल नबी होता है ना? और हर नबी रसूल नहीं होता। अच्छा, क्या बैंक इंटरेस्ट नाजायज़ है? मैंने अभी क्या बतलाया आपको, नाजायज़ भी है, हराम भी है। बैंक से लोन लेते हैं तो उनको लेस देना पड़ता है, सूद देना पड़ता है, इंटरेस्ट देना पड़ता है। क्या ये नहीं लेना चाहिए बैंक से लोन वगैरह? हराम है। बिजनेस में रिश्वत देना पड़ता है, क्या ये जायज़ है? रिश्वत देना लेना दोनों हराम है। मौलाना अल्लाह आपको सेहत दे, आपका वाज सुनने वालों को उस पर अमल करने की तौफीक दे। अल्लाह हमको भी तौफीक दे अमल करने वाले। कुछ लोग आपको पसंद नहीं करते क्योंकि उन लोगों को कुरान और हदीस की रोशनी में बात पसंद नहीं और वो बहुत गुस्से में होते हैं जो आपको बुरा भला कहते हैं। फिर मैं सब्र करता हूँ और हम सब उनके लिए दुआ करते हैं। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। अल्लाह आपको भी जज़ाए खैर दे और हम सब मिल करके उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह हमारे इन भोले भाले बिछड़े और बिगड़े दोनों भाइयों को कुरान और सुन्नत की तौफीक अता फरमाए।
ابھی آپ نے حضرت جابر کی حدیث بیان فرمائی، اس سے پہلے میں نے سنی ہے کہ اس میں حضرت جابر کے دونوں بچوں اور اس بکری کو بھی زندہ کیا تھا جس کو کھا چکے تھے، مجھے اس کا علم نہیں ہے۔ میں نے حضرت عبداللہ بن باز کے فتوی کتاب پڑھا، بخاری کے حدیث کا حوالہ ہے کہ سونے سے اور چاندی سے تجارت حرام ہے، تو پھر آج کے دور میں پیسے کے بدلے پیسے جارتے ہیں اور اپنے ملکوں میں بھیج رہے ہیں۔ برائے مہربانی ان لوگوں کی بھی نشاندہی کریں جو اپنی ڈیوٹی میں چالاکی کرتے ہیں، جب موسم آئے تو خوب محنت کرنے لگیں، اچھا جب مدیر آئیں گے تو خوب محنت کریں گے، جب وہ چلا جائے گا تو پھر کام چوری کرتے ہیں۔ بہرحال جو ایسی حرکتیں کرتے ہیں وہ اللہ کے ہاں بہرحال وہ پوچھے جائیں گے۔ البتہ جو آپ نے سونے کی تجارت، چاندی کی تجارت، بہرحال یہ حرام ہے، اور یہ الفضة بالفضة والذهب بالذهب، اللہ کے نبی نے یدم بیدین فرمایا ہے، سونے کو سونے کے بدلے اور چاندی کو چاندی کے بدلے، اور اگر کوئی شخص زیادتی کر کے لے رہا ہے تو یہ حرام ہے۔ 6 چیزیں ہیں، ہے نا؟ لیکن اگر اس میں جنس بدل دی گئی، یعنی چاول کے بدلے سونا زیادہ لیا جا رہا ہے یا سونے میں چاول، تو جنس بدل دی گئی تو زیادہ کم کیا جا سکتا ہے۔ البتہ جو آپ نے پیسے کے بدلے پیسے، تو یہ جو پیسے ہیں اس کی بھی جنس الگ ہے بھائی، یہ ریال ہے اور وہ روپیہ ہے، تو یہاں جو آپ ریال ہے وہ اگر یہ ریال وہاں لے کے جائیں گے تو ظاہر ہے کہ آپ کو وہ یہ ریال الگ ہے، وہ روپیہ الگ ہے، تو دونوں کی جنس الگ الگ ہے، اس لیے کوئی اس میں حرج نہیں ہے۔ مکان، دکانیں یا کار کا انشورنس کروانا کہاں تک جائز ہے؟ خیال ہے کہ جب مکان گر جاتا ہے یا کار کا حادثہ ہو جاتا ہے تو ہمیں رقم نہیں ملتی ہے بلکہ کار کی مرمت کروا دی جاتی ہے۔ یہ مکان، دکان یا کار وغیرہ کے بارے میں مجھے نہیں پتا ہے، میں نے پڑھا ہے لیکن واللہ میرے ذہن میں واضح طور پہ یہ جواب نہیں ہے، اس لیے میں انشاءاللہ اگلی مجلس میں اگر آپ پوچھیں تو میں جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ کیا بینک کے ملازموں سے دوستی کرنا صحیح ہے؟ کیوں نہیں کرنا صحیح ہے؟ البتہ اگر کیا ان کے گھر کھانا پینا، اگر آپ جانتے ہیں کہ اس کی وہ جو کھانا آپ کو کھلا رہا ہے سود کا کھلا رہا ہے تو نہ آپ اس کے یہاں کھائیں، لیکن اگر وہ اس کی کمائی حلال کی بھی ہے، یعنی اس کا بزنس بھی ہے، تجارت بھی ہے، اور وہ سودی کاروبار سودی نوکری بھی کرتا ہے تو آپ اس کے ہاں دعوت کھا سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ شیئرز کا کاروبار حلال ہے یا حرام؟ اگر حلال ہے، اگر یہ شیئرز کے اندر نفع اور نقصان جو سود کے تعلق سے ہوتا ہے تو یہ حرام ہے، حلال نہیں ہے۔ میں نے سنا ہے کہ کسی کے پیٹھ پیچھے بات کرنا غیبت کہلاتا ہے۔ آپ جو دیوبند اور نظام الدین کے خلاف بات کرتے ہو یہ بھی ایک غیبت ہے، جبکہ سنا ہے کہ غیبت کرنے والا اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانے کے برابر ہے۔ تو یہ سب مر گئے ہیں جن کی باتیں میں بتا رہا ہوں۔ اور دوسری بات ہے، غیبت کے تعلق سے میری تقریر صلح جعلیات کے اندر ہونے والی ہے، جو اس شبہے کا بھی اس کے اندر میں جواب دوں گا، لیکن میں یہاں ایک بات بتلاتا چلوں کہ اگر غیبت لکھنا اور غیبت کو لکھ کر کے پھیلانا ہے نا یہ حرام نہیں ہے تو اس کا بیان کرنا حرام کہاں سے ہے؟ نہیں سمجھے آپ؟ میں جو بھی باتیں بولتا ہوں وہ باتیں ان کتابوں کے اندر موجود ہیں، ہے کہ نہیں؟ اگر اور وہ باتیں میں لوگوں پہ بیان کرتا ہوں، مثلا دیوبند والوں نے یہ کہا کہ اللہ زنا کرتا ہے، استغفر اللہ۔ سہارنپور میں فلانے حافظ تھے، ان کی رنڈیاں مرید تھیں، وہ ان کے ہاں جاتے تھے، قیام کرتے تھے، تو وہ رنڈی کا واقعہ معلوم ہے؟ اس نے کہا کہ میں مارے شرم کے نہیں آ رہی تھی، پیر نے کہا تو کیوں نہیں آئی، کہہ رہا مارے شرم، واقعہ معلوم ہے آپ، ہے نہیں؟ تو اس میں حضرت رشید احمد صاحب گنگوہی نے لکھا ہے، آپ لکھ کے بانٹیں تو غیبت نہ ہو۔ میں برسر ممبر عوام جو بیچارے ان کتابوں تک نہیں پہنچ سکتے میں ان کو رہنمائی کر دوں، بتا دوں تو یہ غیبت ہو جائے؟ میرے بھائی تو پہلے آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں، پہلے اس کو آپ لکھنا بند کریں، ہے کہ نہیں؟ یہ تبلیغی نصاب، یہ فضائل نماز، یہ فضائل اعمال، اس کے اندر جو برائیاں بھری پڑی ہیں، شرک و بدعت، وہی تو پڑھ کے بتاتا ہوں، تو یہ غیبت کہاں ہے؟ اور وہ لکھا ہی گیا ہے بتانے کے لیے، پڑھنے کے لیے، ہے کہ نہیں؟ تو جہاں 10 لوگ نہیں پڑھ پاتے ہیں یا ان تک وہ بیچارے نہیں، تو میں وہی پڑھ کے بتا دیتا ہوں، تو آپ بھی تو غیبت میں مشغول ہیں اگر یہ غیبت ہے۔ اچھا تو یہ تو خیر الزامی جواب ہوا، تو میں اسی لیے کہتا ہوں آپ کی کتابوں میں لکھی ہیں اور یہ غیبت ہیں تو انہیں جلا دو، یہ غیبتیں چھپا کے مت بانٹو، یہ سرٹیفکیٹ ہو جاتی ہیں پھر ہمارے لیے، آپ جلا دو، میں کہنا بند کر دوں گا۔ نمبر 2، دوسری بات یہ ہے کہ اگر کسی کی برائی اس قدر بڑھ رہی ہے کہ وہ امت کے اندر فتنہ و فساد برپا کر رہی اور ایمان اس سے اور عقیدے اور اسلام کی توہین، اسلام کا نام بگڑ رہا ہے، تو اس کو لوگوں کے سامنے بیان کرنا فرض اور ضروری ہے اور بتلایا جائے کہ یہ آدمی برا ہے۔
جیسے مرزا غلام احمد قادیانی کے خلاف آپ نہیں بولتے ہیں؟ بولو تو جب بولتے ہیں تو آپ مرزا قادیانی کی غیبت کیوں کرتے ہیں؟ اگر اس کے ماننے والے کہیں کہ ہماری غیبت کر رہے ہیں تو اس کی غیبت کیوں کرتے ہو بھائی؟ کرتے ہو کہ نہیں کرتے؟ حرام خوروں کے جو حرام خور ہیں ان کے خلاف حضرت لوگوں کی دعوت نہیں ہوتی؟ ان کے خلاف بھی تو بولتے ہیں یہ. تو جب بولتے ہیں کہ حرام خوروں کے پاس مت جاؤ، حرام خور ایسے حرام خور ہیں، تو یہ حرام خوروں کی غیبت نہیں ہے؟ بولو. اچھا پھر بریلویوں کے خلاف حضرت لوگ بھی بولتے ہیں کہ نہیں بولتے ہیں؟ پورے علماء دیوبند نزلے جھاڑتے ہیں، جبکہ ایک حمام میں دونوں ننگے اور دو نزلے ان کے اوپر خان صاحب گروپ پہ جالتے ہیں. تو آپ کیوں ان کے خلاف غیبت کر رہے پھر رہے ہے کہ نہیں؟ آپ کرسچنوں کے خلاف نہیں بولتے ہیں اور یقیناً نہیں بولتے ہیں. آپ کیا بولیں گے؟ آپ کو تو آتا ہی نہیں ہے نا. شرک کے خلاف نہیں بولیں گے، بدعت کے خلاف نہیں بولیں گے. تو غیبت کا مطلب بھی پتا ہے غیبت کرنے والوں کو؟ دنیا میں ڈگر ڈگر میں غیبتیں بانٹ رہے ہیں، پھیلا رہے ہیں، حرام کاریاں پھیلا رہے ہیں، تو یہ غیبت نہیں ہے. اور اگر ہم لوگوں کو منع کریں تو یہ غیبت ہے. اور میں اس کا مفہوم انشاءاللہ صلحی مکتب دعویٰ سینٹر میں کب ہے، کون سی تاریخ کو ہے بھائی؟ آخری بدھ کو ہے. آخری بدھ، ہاں سمجھ گئے آپ لوگ، آخری بدھ کو ہے، وہ میں بتاؤں گا. نمبر 2، آپ نے انڈیا میں کس مدرسے سے تعلیم حاصل کی ہے؟ اللہ آپ کو جزائے خیر دے. میں نے انڈیا میں پہلے آپ ہی کے مدرسے میں تعلیم حاصل کی. جن لوگوں کو میری باتوں سے تکلیف ہوتی ہے نا، انہی کے مدرسے کا نکلا ہوا پٹھا ہوں میں، اسی لیے رگ رگ سے واقف ہوں. یہ جس ڈگر جس گلی سے گزرتے ہیں ہمیں پتہ چل جاتا ہے. یہ جس اور یہ داؤں پیچ انہوں نے ہی ہمیں سکھائے ہیں، آج وہی پلٹ رہا ہوں میں. تو حضرت آپ ہی کے مدرسے سے نکلا ہوا ہوں الحمدللہ. کہنے کی ضرورت نہیں ہے، دلی کے اندر بھی آپ کو مل جائیں گے، یو پی کے اندر بھی وہ ادارے مل جائیں گے. آپ نے انڈیا میں، اچھا ہو گیا. مسلمان کا مطلب کیا ہے؟ مسلمان کا مطلب یہ ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھے، اللہ اس کے رسول کے اوپر ایمان لائے، 5 وقت کی نماز پڑھے، روزہ رکھے، حج کرے. اور کلمہ لا الہ الا اللہ کا مطلب آپ سمجھ لیں، اس کی تفصیلات میں نے بتاؤں گا. شرک اور بدعات سے دور رہے، لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ ہے. اور محمد الرسول اللہ کا مطلب یہ ہے کہ سنت کا پیروکار ہو، اور نماز روزہ اسی حج زکوٰۃ اللہ اور اس کے رسول کے بتلائے ہوئے فرمان کے مطابق کرے. حرام سے بچے، حلال کھائے، حرام سے بچے اور حلال کھائے، وہ مسلمان ہے. اچھا سوال نمبر 4، مولانا زکریا صاحب کی کتابوں کو جو آپ میز پر زور زور سے مارتے ہو، اس میں اللہ کا کلام اور رسول اللہ کا نام بھی موجود ہے، اس سے کیا بے ادبی نہیں ہوتی؟ میں اللہ کے کلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق میں زور زور پہ قرآن وہ پٹکتا نہیں ہوں، معاف کیجئے گا، میں ٹیبل پہ مارتا ہوں تو اس میں اس کی بے عزتی نہیں، بلکہ وہ کلام کے اندر. اچھا ایک بات بتاؤ، اگر آب زمزم کو شراب کی بوتل میں ڈال دیا جائے تو اس شراب کو کیا آپ زینت کر کے الماری میں سجا کے رکھیں گے؟ بولو. تو یہ قرآن اور سنت کو اس باطل عقیدوں کے ساتھ ملایا گیا ہے، معاف کیجئے گا. اور ایسی چیزیں جس میں قرآن کو باطل طریقے سے ملایا گیا ہو، غلط سلط، اس کو دفن کر دینے، کنویں میں ڈال دینے، جلا دینے کا حکم ہے. جیسا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس زمانے میں فارس فتح ہوا، ایران فتح ہوا اور قرآن وہاں تک پہنچے، لہجات کے اندر تبدیلی ہوئی، بعض لوگ قرآن کو غلط پڑھنے لگے، تو انہوں نے تمام لوگوں سے قرآن منگوایا اور حضرت زید ابن ثابت کو اور زید ابن حارثہ کو زید ابن ثابت کو ہے نا اور دیگر قراء کو حکم دیا کہ قرآن کو رسم عثمانی کے طرز پہ لکھا جائے، اور لکھا گیا، تمام آیتوں کو جمع کیا گیا اور یہ قرآن بنایا گیا. اور سارے قرآن کو اکٹھا کر کے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جلا دیا اور کہا دنیا میں اب اسی کے نسخے جاری اور ساری رہیں گے. تو ایسا جس میں خلط ملط ہو، جس میں غلطیاں ہوں، ایسے قرآن کو اور یہ قرآن تو خیر ہے نہیں، اس کے اندر غلطیوں کو مکس کیا گیا، قرآن کو تو ڈھال بنا کے پیش کیا گیا. تو اگر قادیانی قرآن کی آیتیں لکھے، کرسچن قرآن کی آیتیں لکھیں، تو کیا آپ اسے زینت رکھیں گے اپنی الماریوں میں، یا اسے دفن کر دیں گے یا جلا دیں گے؟ کیا کریں گے؟ ہاں، تو جہاں قرآن اور احادیث کی توہین کی جا رہی ہو، وہاں میرے عزیز اس برائی، جو برائی اس کے اندر موجود ہے، ہماری نیت اس کی بے ادبی کا ہے، قرآن اور سنت کی بے ادبی کا نہیں ہے، معاف کیجئے گا. توحید کا مطلب کیا ہے؟ توحید سے انسانی زندگی میں کیا اثرات پڑتے ہیں؟
तौहीद का मतलब यह है कि आदमी कब्र परस्ती, बुत परस्ती, देवी देवताओं से कतई ताल्लुक़ होकर सिर्फ अल्लाह तबारक ताला को मुश्किल कुशा समझता है, हाजत रवा समझता है। न नबी को, न रसूल को, न पीर को, न वली को, न शहीद को और किसी को भी अपना मुश्किल कुशा हाजत रवा नहीं समझता है, जिस तरह उलमाए देवबंद समझते हैं और जिस तरह उलमाए तबलीगी समझते हैं। जो ये लोग तौहीद का मतलब ही नहीं समझते और इंसानी ज़िंदगी पर असर यही होता है कि वो तबलीग और ये जो जमात तबलीग, जमात देवबंद, जमात खुराफात और बिदात हैं, इनसे रिश्ता तोड़कर कुरान और सुन्नत को लाजिम पकड़ता है। ये तौहीद का असर होता है। और जिन पर तौहीद का असर नहीं होता वो उन्हीं वादियों में, कुफरिस्तानों में, बिदतिस्तानों में, शिरकिस्तानों में भटकते रहते हैं झोली और डंडे लेकर। समझ आई आपको? यह है तौहीद के असरात। जैसे मुझ जैसे खाकसार पर पड़े हैं और हमारे बहुत सारे भाई बैठे हैं, सब पर ऊपर पड़े हैं, जो इन वादियों से जहां शिर्क और बिदात की गलाजतों की बदबू आ रही है, इनसे निकलकर तौहीद और सुन्नत की खुशबुओं में बैठे हुए हैं। यह है तौहीद के असरात। समझे आप? अल्लाह आपको भी हिदायत अता फरमाए और आपको अल्लाह तौहीद और सुन्नत की भीनी भीनी खुशबुओं में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस ज़िंदगी को गुजारने की तौफीक अता फरमाए और शिर्क और बिदात और ऐसे बिदती और मुशरिक लोगों के टोलियों, जमातों और फ़िरक़ाबाज़ियों और जो फ़िरक़ा परस्ती फैलाते हैं, इन लोगों से दूर रहने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अच्छा, ईसाई लड़की के साथ शादी करना जायज़ है या नाजायज़? आपको मुसलमान लड़की नहीं मिल रही है? हमारी माएँ बहनें, हमारी बेटियाँ बैठी हुई हैं मेहंदी के लिए, आपको मुसलमान लड़कियों से शादी करो। ऐसे लोग ऐसी लड़कियों के चक्कर में क्यों फंसे हुए हो जो ईमान भी बिगाड़ दें, जब आपका ईमान इतना कमज़ोर है? बेशक कुरान ने जायज़ करार दिया है, इस्लाम में जायज़ है, लेकिन इस जायज़ का मतलब नहीं है कि आप अमेरिका और लंदन में जाके यही ढूंढ ढूंढ करके शादियां करें और अपने घर की लड़कियां नज़र ना आएँ, अपने पड़ोस की, अपने महल्ले की दीनदार। बुखारी शरीफ के मुताबिक हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पे एक आदमी ने स्वाद लाम ऐन मीम लिखा है। मैं अपने भाई को नसीहत करूँगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो पूरा लिखो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, स्वाद न लिखो, सलाम न लिखो, ये शलगम भी तो हो सकता है, ये शार्ट फॉर्म मत इस्तेमाल करो। समझ रहे हैं? गलत बात है, ये नबी की तौहीन भी। ये फरमाया कि कुरान शरीफ को 7 तरीक़े से पढ़ा जा सकता है। वो 7 तरीक़ा कौन कौन सा है? बराए मेहरबानी कुरान और हदीस के दायरे में बताया। ये कारी इकबाल साहब हैं, कुर्राए सबा के मालिक हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इनको इल्म है। मुझे क़िराते सबा नहीं मालूम है, अलबत्ता ये हदीस तो सही है। कारी इकबाल साहब जानते हैं क़िराते सबा क्या है, ठीक है? तो आप इंशाअल्लाह इनसे मालूम करें, कभी सुने कि हज़रत क़िराते सबा क्या होती है। ये एक फ़न है, 7 लहजों में कुरान यकीनन नाजिल किया गया है। अच्छा, सवाल, तंबाकू गुटखा हराम है तो क्या पान बीड़ी सिगरेट की दुकान करना हराम है? तंबाकू गुटखा हराम देखें, बहरहाल यह खिंजीर की तरह हराम नहीं है, बहरहाल हराम है, नाजायज़ है। कुछ लोग कहते हैं मकरूह तहरीमी है, लेकिन बहरहाल इसकी कमाई से बचना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्योंकि एक मुश्तबहा चीज़ है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि शक और शुबहे वाली चीज़ों से बचो और जिसमें कोई शक और शुबहा ना हो उसको खाओ और पियो। सवाल नंबर 1, ज़रा हमको ये बताएं कि जो हम कंपनी में ओवर टाइम करते हैं कि यह शरन जायज़ है? हमको ज़रा कुरान सुन्नत के मुताबिक बतलाएं। ओवर टाइम की 2 शक्लें हैं, या तो ज़बरदस्ती आपसे करवाई जा रही है और आपका उसका मुआवजा नहीं दिया जा रहा है, तो यह बहरहाल हराम है और वो आदमी जो करवा रहा है वो हराम कर रहा है। अलबत्ता ओवर टाइम आपकी मर्ज़ी है और आपको कहा जा रहा है ओवर टाइम करोगे तो ये इतने पैसे मिलेंगे, तो आप खुद हराम क्यों है? ये हलाल है। काम करने आप आए हैं, चाहे दिन में करें चाहे रात में करें, ओवर टाइम चाहे अपने जो 6 घंटे ड्यूटी है, अगर मालिक कह रहा है आप 8 घंटे करोगे तो आपको 200 रुपये ज़्यादा देंगे, तो आपकी पसंद है तो करें, है कि नहीं? तो हलाल है। अच्छा, और जनाब हमको एक बात कहना है, इसकी माजरत चाहते हैं, पूछते हैं और बात पूछना ज़रूरी भी है, इसलिए पूछ रहे हैं। आप इंडिया में ऐसी तबलीग क्यों नहीं करते? वहाँ करें तो इंशाअल्लाह इसका अच्छा असर होगा, क्योंकि वहाँ पर बकौल आपके जहालत ज़्यादा है। अब आप ही बतलाएं, जहाँ जिस चीज़ की ज़रूरत ज़्यादा हो वहाँ करनी चाहिए, फिर आप वहाँ क्यों तबलीग नहीं करते? दुआओं का तालिब, अल्लाह आपको हम सबको हिदायत पे चलाए और आपको हिदायत अता फरमाए। आमीन। अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम हिदायत पे हैं, अल्लाह का शुक्र है, इसलिए हम अपने लिए और सब के लिए दुआ करते हैं अल्लाह हम सबको हिदायत पे चलने की तौफीक दे, और जो हिदायत पे नहीं उनसे कहते हैं अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमाए। समझ रहे हैं? तो अल्लाह का फजल है, हम इंडिया में जाते हैं और जो अल्लाह तौफीक देता है, और वहाँ इंडिया में जो लोग रहते हैं और वहाँ से भी आप मालूमात करें, और हम आपको पूरा ब्यौरा देने के हमारी जिम्मेदारी नहीं है कि हम आपको अपनी ज़िंदगी का पूरा रिकॉर्ड बतलाएं। आपको पता नहीं है तो आप पता लगाएं। अल्हम्दुलिल्लाह
وہاں بھی ہم جا کر کے دعوت و تبلیغ کرتے ہیں، اور یہاں تو کچھ بہت ساری رکاوٹیں بھی منع ہوتی ہیں، وہاں تو ہم کھلم کھلا، ہاں اللہ کا شکر ہے، ہم اپنے دیش میں اپنے دیش واسیوں کو کھلم کھلا تقریر کرتے ہیں، بتاتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ غمزدہ نہ ہوں۔ نمبر 2، جو یہاں پہ ہم تبلیغ کر رہے ہیں تو تبلیغ اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ حضرات یہاں موجود ہیں اور ہم لوگوں میں بھی جہالتیں ہیں، وہیں ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش سے آئے ہوئے بھائی ہیں، اس لیے اگر یہاں آپ کو دین اسلام کی بات بتلائی جا رہی ہے تو آپ کے پیٹ میں مروڑ کیوں ہونے لگتا ہے؟ کیوں تکلیف ہوتی ہے؟ کیا کوئی حرام بتایا جا رہا ہے؟ کیا کوئی شرک کی بات بتلائی جا رہی ہے؟ کیا کوئی بری بات بتلائی جا رہی ہے؟ یا آپ کے حرام کاریوں سے جو ہم روکتے ہیں، کیا آپ کو تکلیف ہو رہی ہے اس سے؟ اور جو حرام کرتا ہے اگر وہ بے ایمان ہے، یقیناً اسے تکلیف ہوگی، تو اپنی تکلیف آپ دوسروں کو نہ سمجھیں کہ دوسروں کو بھی تکلیف ہوتی ہوگی۔ تو میرے بھائی، میں وہاں بھی دعوت اور تبلیغ کے کام کرتا ہوں، اور اللہ کے فضل سے جہاں موقع ملتا ہے آپ اپنے کمرے میں بلائیں تو وہیں میں دعوت و تبلیغ کروں گا انشاءاللہ۔ آپ بلائیں تو صحیح، بلاتے نہیں ہیں ہمارے ڈر کے بیچارے کہ سدھر جائیں گے، خواہ مخواہ مومن ہو جائیں گے، جیسے ہیں ویسے ہی رہنے دو، اس لیے نہیں بلاتے۔ زمین سے سگریٹ کا تمباکو بونا اور باقی حصوں میں بیچنا کیسا ہے؟ ہرگز جائز نہیں ہے یہ۔ کیا کسٹم سے بچنے کے لیے سامان چوری لے کے جا سکتے ہیں؟ اور اللہ، سامان تو بہت رہتا ہے مگر کبھی یہ رشوت دے کر جانا پڑتا ہے، جھوٹ بول کر جانا پڑتا ہے۔ اچھا، اگر وہ حلال مال ہے، آپ کی کمائی کا ہے اور جتنی چوری کر سکتے ہیں تو چوروں سے تو مال بچائی کے رکھا جاتا ہے، نہیں؟ چور بیٹھے ہیں نا وہ، تو چوروں سے مال کو چوری نہیں کرو گے تو پھر وہ آپ کا مال ہے، لیکن چوروں سے بچا کے نہیں لے جاؤ گے، کیا کھلم کھلا لے جاؤ گے؟ اس لیے ان چوروں سے بچا کے لے جانا ہی بہتر ہے۔ اب پکڑ لے اگر وہ چور، تو اب پورا مال یا تو ہڑپ کرے خبیث ہو، نہیں تو 2-4 ٹکوں پہ مار جائے گا، مجبور ہیں تو کیا کریں گے؟ تو دے کے نکل جاؤ عزت آبرو کے ساتھ، ہے کہ نہیں؟ اچھا جناب، تو یہ ہو گیا کسٹم کا۔ اچھا، یہ بڑا سوال جو ہے پڑھ دیتا ہوں میں، بھائی کہیں گے آج کے اس تجارتی دور میں ہم مسلمان اپنی شرعی حدود کو بھی تجارتی نقطہ نگاہ سے ہی دیکھا، سمجھا اور مانا کرتے ہیں، جس کی وجہ سے حلال و حرام کی تمیز یا تو بالکل ختم ہو کر رہ جاتی ہے یا پھر دھتلا کر رہ جاتی ہے۔ اکثر ہمارے مسلمان تاجر جن کی تجارت اسمگلنگ، فلموں میں کام کرنا اور ہنڈی ہے، مساجد کی تعمیر پر اور دیگر دینی کاموں کے لیے دینی جذبے کے تحت ثواب کی توقع رکھتے ہوئے فراخ دلی کے ساتھ بے تحاشا روپیہ صرف کرتے ہیں۔ ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں، کیا اسمگلنگ جائز ہے؟ کیا فلموں میں کام اسمگلنگ ہیروئن کی، گانجے، بھنگ کی نہیں جائز ہے؟ بقیہ ہر حلال مال کی، میں نے کہا چوروں سے بچا کر آزاد تجارت جائز ہے، کوئی حرج نہیں۔ کیا ہنڈی بزنس جائز ہے؟ یہ ہنڈی بزنس کے اندر اگر کسی اسلامی ملک کے اندر یہ کام ہو رہا ہے اور اسلامی ملک کے اوپر اس کی پابندی ہے تو بہرحال وہ اولاتے امور کی فرما برداری اور ان کے حکم کی رواداری کرنا یہ فرض ہے، اس لیے وہ حرام ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ کیا ان تمام ذرائع سے حاصل کی گئی آمدنی جائز؟ اسمگلنگ جائز ہے بھائی، اور اس کے مال سے جو پیسے ملتے ہیں جائز ہے، کوئی حرج نہیں ہے، اس کو نہ سمجھو کہ حرام ہے۔ ہمارے یہاں یہ تو چوروں نے، یہ وائٹ کالر کے اسمگلر ہیں جو کرسیوں پہ بیٹھ کے اسمگلنگ کر رہے ہیں، سمجھ آئی؟ اور وہ بیچارے انڈر ورلڈ کے کنگ ہیں جو اسمگلنگ کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے اب جب 2 چور ہیں ٹکرائیں گے، ایک چوری کے اوپر ظاہر ہے کہ اس کے مال کے اوپر، اس کی چوری کے اوپر وہ پڑ رہی ہے، ضرب پڑ رہی ہے، تو دوسرے چور کے اوپر تہمت لگائیں۔ تو یہ اسمگلنگ کے جو الفاظ ہیں نا، یہ تمام سب یہ ان کمینوں کے بنائے ہوئے، ذلیلوں کے بنائے ہوئے الفاظ ہیں۔ اسلام کا اس کے اندر کوئی تصور نہیں ہے۔ اسلام پوری دنیا میں مسلمانوں کو آزاد مارکیٹ کی اجازت دیتا ہے، آزادانہ طور پر بزنس کرنے کا حکم دیتا ہے، نہ کوئی چنگی، نہ کوئی ٹیکس، نہ کوئی فیکس، نہ کوئی اسمگلنگ، نہ کوئی اسمگلنگ۔ یہ سب انہوں نے کرمنل لوگوں نے جو ہے انہوں نے بنا کر کے یہ اپنی جیبیں بھرنے کے لیے انہوں نے کیا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے کہ نہیں ٹھیک ہے؟ بڑے بڑے چوروں کو تو یہ پکڑ لیتے ہیں، لیکن یہ جو چور بیٹھے ہوئے ہیں ان کو کیوں نہیں پکڑا جاتا؟ کیوں؟ ان سے باقاعدہ ان کے 60 گانٹھ ہوتے ہیں، اندر سے پورے پیسے لیتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ اچھا، اگر یہ سب جائز ہے تو پھر سود کا بزنس اور اس کی آمدنی، رشوت دینا اور لینا، قانون شریعت کی حدوں سے گزر جانا یعنی اس کی حدوں کو توڑنا حرام کیوں ہے؟ اس لیے حرام ہے کہ سود جو ہے یہ اللہ اور اس کے رسول نے حرام کیا ہے، حرام ہے یہ، اور اس کے اندر نقصان ہی نقصان ہے۔ ایک آدمی کا فائدہ ہے، دوسرے کا خون چوسا جاتا ہے۔ اس مغلم میں کس کا خون چوسا جاتا ہے؟ بولو بھائی، ہمارے پاس 10 کروڑ روپیہ بیٹھا پڑا ہوا ہے، ہم چاہتے ہیں ہم انڈیا میں لے جائیں یہاں سے 10 کلو سونا، ہم لے جائیں؟
72 किलो सोना ले जाए। हम चाहते हैं कि हम बेहतरीन सुपर मार्केट बनाएं, हम टैक्स नहीं देना चाहते। पैसा हमारा, जमीन हमारी, मेहनत हमारी, और टैक्स लेने वाला आके जबरदस्ती टैक्स लेता। क्यों लेता है भाई? क्या हक है तुझे? क्या हक है तुझे? गुंडे आके मार पीट के चले जाते हैं, पुलिस भी नहीं आती। कौन सी सिक्योरिटी तू दे रहा है हमको? क्यों? क्या? अलबत्ता तुमने रोड बनाया है, पैसा लगाया, और अभी तक इस रोड का टैक्स खत्म नहीं हुआ। अबे जब से बना है पुश्तें गुजर गई टैक्स देते देते। ये चोर हैं, चोर, खबीस चोर हैं ये। हाँ, पुल के ऊपर बाकायदे जो पुल बनते हैं, कॉन्ट्रैक्ट पे पुल देते हैं, नहीं, बरसें गुजर जाती हैं। आज भी मैं गया अपने गांव, तो आज भी वो खंभे लगे हुए हैं। हमने कहा यार, ये आज तक तेरा टैक्स पूरा नहीं हुआ। ये कितने करोड़ का ये पुल था भाई? अबे जिंदगी भर लगाया हुआ है ये। तो ये हराम खोरियां चल रही हैं। तो ऐसे हराम खोरों से मुसलमान, आप इस्लाम के मिजाज को समझो। सूद अलग चीज है और तिजारत अलग चीज है। ये जो स्मगलिंग का जो नाम दिया गया, स्मगल किसको कहते हैं? स्मगलिंग का माना क्या है मालूम है? माल को दरामद करना एक मुल्क से या एक स्टेट से। हमारे यहाँ तो स्टेटों पे चुंगियां चल रही हैं जनाब। कार्टून में बेंगलोर से बॉम्बे आया, रास्ते में चुंगी वाले ने देखा, कार्टून देखा। ये लोग कार्टून देख के, अल्लाह की कसम, बाकायदे इनके दिमाग बिल्कुल जरूर होगा कुछ किसी। मैं बैठा था अपना, आया वो बस वाला, कहता है कि भाई साहब वो कार्टून। मैंने कहा क्या है भाई? कहा कार्टून के अंदर वो पुलिस वाला कह रहा। मैंने कहा उसको बोलो मिठाई है भाई, मुझे कल फ्लाइट है मेरी, मिठाई उठाई। कहा नहीं वो बुला रहा है। मैं गया तो बहरहाल देखा उसने, तो कहा कि अच्छा ये कार्टून में क्या है? मैंने कहा इसमें खाने पीने की चीजें हैं, मिठाई हैं, खोलूं क्या? कहा नहीं जाइए। इनको इस तरह से, अब जाहिर है कि अगर वो बड़े कार्टून चुंगियां लेते हैं। हमने सुना कि एक रियासत से दूसरे रियासत में आप कोई कीमती माल नहीं ले जा सकते हैं, बाकायदे उसके लिए चौकियां बनाई गई। ये सब हरामखोर चोर हैं, चोर हैं, चोर। अल्लाह इनसे महफूज रखे। तो हमारे मुल्कों में तो बाकायदे अब तो कानून और रूल्स के तहत चोरियां की जा रही। इस्लाम इन तमाम सब चीज़ों से आज़ाद है। समझ आई? हाँ, ये हमारी बददियानतियों की वजह से ये बुरे बुरे हुक्मरान हमारे ऊपर मुसल्लत है। अगर वाकई हम स्मगलिंग फिल्म, ये यार फिल्म को बीच में क्यों घुसेटे हुए हो आपने? आप मोया सिहा के अंदर नाली का पानी क्यों डाला हुआ है आपने? ये फिल्म, अब आप जब मैं जवाब दे रहा हूं तो आप ये सोचेंगे कि मौलाना तीनों को एक ही साथ लपेट रहे हैं। मैं देखो समझो जरा, फिल्म की बात अलग है भाई। ये फिल्म उलम हराम है जो मैंने पहले ही बता दिया। और हुंडी फुंडी जैसा कि मैंने बतलाया, ये तमाम सब चीज़ें इस मुल्क का अगर कानून है, जुर्म है, तो यकीनन यहाँ के हुक्मरान की फरमाबरदारी, इस्लामी कानून है, इसकी जिम्मेदारी हमारे ऊपर फ़र्ज है। जिस तरह से कि इशारा लगा हुआ है, मलिक का यह कानून है कि इस इशारे को काटना जुर्म है। अगर कोई इस इशारे को काट करके, यानी सिग्नल को काट करके जाता है, तो वो गुनहगार भी है और वो कानूनी मुजरिम भी, गुनहगार भी है। क्यों? इसलिए कि एक इस्लामी ममलकत में एक अमीर और हुक्मरान की इताअत उसने नहीं की है, जबकि अल्लाह ने शरई तौर पर हलाल कामों में एक हाकिम और अमीर की इताअत करने का हमारे ऊपर फ़र्ज करार दिया है। ठीक है? हाँ, तो ये जो है कहते हैं कि अगर वाकई हम स्मगलिंग फिल्म और हुंडी बिजनेस से, ये तो फिल्म और हुंडी का मामला अलग करो, इसको सिर्फ स्मगलिंग की बात करो, आमदनी हराम करार देते हैं। मैंने हराम करार नहीं दिया है इस एक का, समझ रहे हैं? तो फिर वो मस्जिदें जिनकी तामीरात, अब जब बात आपके सारे शुबहे उसी एक जवाब में आ गए, मस्जिद बनाओ, कुछ भी बनाओ, घर बनाओ अपने बाल बच्चों को, कोई हर्ज नहीं है उसमें। वो तमाम दीनी इशाअतें सब जायज़ है, कोई हर्ज नहीं है। बराए मेहरबानी अलग अलग तौजीहात और मिसालों के साथ कुरान और हदीस की रोशनी में मुफस्सल तौर पर हमें समझाएं कि हराम और हलाल में तमीज़ कैसे करें और मुश्तबहा चीज़ों से अपने आप को दूर कैसे रखें, ताकि हम आखिरत में पशीमा ना हो। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। मैंने आपको बतलाया, एक एक चीज़ को वाज़ेह करके बतला दिया मैंने आपको कि स्मगलिंग का इस्लाम सा कोई वो नहीं है। इस्लाम, स्मगलिंग, मुस्लिम सब ये सब मौजूदा दौर के कानून लोगों ने बनाए हैं, इसकी कोई वो नहीं है। समझ रहे हैं? अपनी कमज़ोरियों को छुपाने के लिए इन्होंने ये स्मगलिंग को हराम करार दिया है, ममनून करार दिया है, ये है वो है, दुनिया भर की कोई हरज नहीं है। अगर हलाल चीज़ की स्मगल हो रही है तो जायज़ है, क्योंकि उससे कौम को फ़ायदा हो रहा है। कौम को बोलो फ़ायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा? हाँ, और अगर हराम चीज़ें स्मगल हो रही हैं या तिजारत की जा रही हैं, तो बहरहाल वो चाहे स्मगल हो चाहे खुल्लम खुल्ला तिजारत हो, वो दोनों हराम है। बराए मेहरबानी हमें तसल्ली बख्श जवाब देने से पहले इस बात को ज़रूर पेश नज़र रखें कि हम हिंदुस्तानी शहरियत रखते हैं और हम हर कानून शरीयत के साथ ही साथ हुकूमत हिंद के क़वानीन पर भी अमल करने का इतलाक़ होता है। हुकूमत हिंद अगर हमें मंदिर पूजने की इजाज़त दे तो हम वो नहीं काम करेंगे।
ہماری حرام چیزوں کے اوپر اس کو پابندی لگانے کا کوئی حق نہیں. اس لیے اپنے حد تک اپنی جان اور اپنی عزت و آبرو بچاتے ہوئے جہاں تک ہو سکتا ہے ہم کریں گے, ہم داؤں ماریں گے, ہے کہ نہیں ہے؟ ہاں, جہاں تک ہو سکتا ہے ہم ان کے حرام قانونوں کے پابند, ہم حلال کماتے ہیں اپنی خون پسینے کی کمائی, اور ان وائٹ کالروں کو, چوروں کو, ہم گدیوں پہ بیٹھے ہوئے منتریوں کو ہم ان کو لے جا کر ٹیکس کے نام پر کیوں دیں؟ اس لیے کوئی حرج نہیں ہے, اس میں سب جائز ہے, ٹھیک ہے. سود وغیرہ حرام ہے. اللہ ہم سب کو جزائے خیر دے اور ہر حرام کام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور حلال کرنے کی توفیق دے, ہمارے غذاؤں کو, کھانوں کو حلال بنائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.